अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ अनवर हसन चित्राली। आप देख रहे हैं ट्रियो टीवी। आज एक बहुत ही खूबसूरत और अहम प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, और जो कि कानूनी पहलुओं से मुतल्लिक है। और इस हवाले से हम एक अच्छे मेहमान को, जो कि कानूनी पहलुओं को समझती है, उसको हमने मदऊ किया है। और मैं आज मेहमान शख्सियत जो कनीज़ फ़ातिमा बलोच साहिबा को खुशामदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। Fine. अच्छा, थोड़ा-सा मुख्तसर आप अपना जो भी है तारुफ़ आप खुद कराएँ। शायद मैं कोई चीज़ें मुझसे रह गई होंगी, मैंने कोई सरफ़ नज़र किया होगा, थोड़ा-सा करें, फिर हम सवालात की तरफ आएँगे। आपने ऑलमोस्ट सब कुछ बता ही दिया है, लेकिन मेरा नाम कनीज़ फ़ातिमा बलोच है और मैं इस्लामाबाद बेस्ड लॉयर हूँ। रावलपिंडी भी हम चले जाते हैं कभी-कभार, लेकिन मेजरली इस्लामाबाद बेस्ड प्रैक्टिसिंग लिटिगेशन लॉयर हूँ। अ, दूसरी ज़ुबान में अक्सर हम कहते हैं कचहरी की वकील हूँ। तो जो रोज़ हम देखते हैं, जैसे आपने कहा, तो मेरा ज़्यादातर काम ख़वातीन बेस्ड के ऊपर, हम वुमेन एम्पावरमेंट पे काम करते हैं और जनरल लॉ लिटिगेशन प्रैक्टिस कर रहे हैं। आज का पहला सवाल वकील साहिबा से पूछूँगा। आप बताएँ कि पीका एक्ट सन 2016 के बाद ये पार्लियामेंट के ज़रिए से पास हुआ है, और उसमें बहुत सारे और भी कई शक है जो कि कानून के दायरे में लाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ये तस्वीर और वीडियो के तनाज़ुर में अगर देखा जाए, तो अमूमी तौर पर लोगों को इस चीज़ का कोई अवेयरनेस नहीं है कि हम किसी से पूछे बगैर और किसी को इन्फॉर्म किए बगैर उसकी तस्वीर, उसकी वीडियो हम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में लगा लेते हैं, और वो कंट्रोवर्शियल भी होते हैं या किसी को ब्लैकमेल करने की कोशिश भी करते हैं। तो पीका एक्ट उसमें क्या सज़ा तयन करती है, और इसकी क्या चार्ज करते हैं फ्रेम के अंदर, उस इसका थोड़ा सा आप खोल के बयान करें, बताइए। ये पहला सवाल जो ज़रूरी ठीक है है। आपसे पूछना चाह रहा थोड़ा था। आसान लफ्ज़ों में अगर हम पहले बात करें ना कि ये है क्या, ये हम्म। लगता कि ऑफेंसेस लगते किस चीज़ के ऊपर है। फॉर हम्म। एग्जांपल, अगर एक लड़की है और उसकी कोई भी सेक्सुअली एक्सप्लिसिट वीडियोस या पिक्चर्स अवेलेबल हैं, ठीक है, हम्म। किसी के पास उसकी पोजेशन में है। पोजेशन में होना एक डिफरेंट चीज़ है, लेकिन जो ट्रांसमिशन है ना, कि आपने एक नंबर से दूसरे नंबर पे भेजी है या कहीं पे पोस्ट की है या किसी को आप वन इसको टाइम, पब्लिक किया, मतलब नहीं पब्लिक भी नहीं किया, आपने किसी को अच्छा। एक बार व्हाट्सएप पे वन टाइम मैसेज में भी अगर भेजा है ना, हम। अगर आपने यानी फॉर एग्जांपल, यहाँ पे ना लोग ब्लैकमेल करते हैं, एक्सटॉर्शन होती है इस चीज़ के ऊपर। अच्छा। मेरे पास एक केस आया, उसमें ना एक बंदे ने, एक लड़के ने, वो उस लड़की का एक्स बॉयफ्रेंड था या मंगेतर था, जो भी था, उसने ना उस लड़की के बाप को वन टाइम व्हाट्सएप पे वन टाइम ना वो लगा के उस पे भेजा, और इट वाज एन ऑफेंस, ये ट्रांसमिशन थी। अब जबकि वन टाइमर खत्म हो गया है, लेकिन वो मौजूद था आपके पास डाटा, उस बाप ने देख ली वो तस्वीर, उसने बाप ने फिर कंप्लेन की, ही वाज द कंप्लेनेंट हिमसेल्फ। अच्छा, ये कंप्लेन कहाँ की जा सकती है? ये साइबर क्राइम में, साइबर इसके क्राइम लिए अब, एफआईए के हाँ जी, एफआईए के जुरिस्डिक्शन में लिए आता है ये? बिल्कुल, अब इन्होंने बिल्कुल एक नया अदारा बना दिया इसके लिए। हम्म। टोटली इस ये इतना ज़्यादा पाकिस्तान में ये चीज़ें होने लग गई हैं कि पहले बहुत तो ज्यादा, हाँ। हमारी पूरी पीका कोर्ट्स जेंडर बेस्ड वायलेंस है, ये सबसे घटिया तरीका है जेंडर बेस्ड वायलेंस का। आप यहाँ तक कि लड़की पे हाथ उठा लें, वो फिर छोटी चीज़ है, तो ये चीज़ है ना, ये उससे भी बड़ी गंदी चीज़ है हम्म। जेंडर बेस्ड वायलेंस में, जो आप लड़कियों के खिलाफ लेक कर रहे हैं। तो हम्म। उसके लिए ये सबसे इम्पोर्टेंट, लेकिन इसमें सज़ा बहुत कम है, सिर्फ अच्छा। 3 साल। अच्छा, सिर्फ तीन इसमें साल बेल नहीं होती। जो 3 साल होते हैं ना, नॉर्मली होता है कि आपको कोई ऑफेंस हो, 3 साल अगर उसकी सजा हो तो उसमें बेल हो जानी चाहिए, वो अच्छा। राइट होता है आपका। लेकिन जहाँ पे खवातीन की मॉडेस्टी की बात आती है, डिग्निटी की बात आती है, वहाँ बेल नहीं होती। वो 3 साल कहीं नहीं जाएगा, वो जेल में ही रहेगा, मतलब इसका कोई अगर बेल नहीं हो सकता। हाँ, बेल तो बेल होती ही नहीं है, बेल मुख्तलिफ टर्म इस्तेमाल करते हुए लोग बिफोर वगैरह, इसमें इस होती ऑफेंस ही में कोई। नहीं, होती अच्छा, ही नहीं है, होती ही नहीं है। ये तो नॉन बेल। अच्छा, मुझे फिर हम आते हैं दूसरे सवाल की तरफ। ख़ास करके ये आजकल बहुत ज़्यादा माशरे में पाए जाते हैं, खुला का जो रुझान है ख़वातीन, ये मतलब किसी से तलाक या किसी से जुदाई या किसी से अलग होना चाहते हैं, तो वो खुला का जो एक दरवाज़ा, एक विंडो है, उसको इस्तेमाल करते हैं। तो खुला के मुख्तलिफ तनाज़िर हैं, ये ख़वातून की तरफ से इस्तेमाल की जाती है। क्या उसमें वापसी का विंडो भी है, रुजू करने का भी है, और उसके क्या क्या तदारुक है, क्या क्या और तरीक़ाकार है? इसका थोड़ा-सा आप कानूनी पहलू से अब समझाएँ हमारे ऑडियंस को। ज़रूर। फैमिली लॉ की एक मेन चीज़ है ना, आप पहले तो निकाहनामा आपका हो, तो उसके अंदर अक्सर
طلاق کا جو رائٹ ہے نا یہ مرد کا ہوتا ہے. کافی جگہوں پہ نا مرد نے اپنا یہ رائٹ ڈیلیگیٹ بھی کیا ہوتا ہے. طلاق تفویض کہتے ہیں, ڈیلیگیٹڈ رائٹ آف ڈائیورس. اگر یہ موجود نہ ہو تو خاتون جو ہے وہ پھر خود سے اگر وہ جان پوچھ کے اگر مرد طلاق نہ دے رہا ہو یا کوئی بھی وجوہات ہوں, گراؤنڈز ہوں, ریزولوشن آف میرج تو اگر آپ خلا لینا چاہتے ہو تو وہ ایک سمپل دعویٰ آپ کرتے ہو, آپ کے پاس نکاح نامہ موجود ہوتا ہے, آپ کے پاس آئی ڈی کارڈ آپ کا موجود ہوتا ہے کہ آپ کی شناخت ہے, اور جہاں پہ خاتون رہتی ہیں نا, ریزائڈ کرتی ہیں, وہاں پہ جا کے کسی بھی فیملی کورٹ میں جا کے وہ دعویٰ دائر کر سکتی ہیں, خلا لے سکتی ہیں. اور اس میں یہ بھی نہیں ہے کہ اگر بندہ نہیں آ رہا ہے تو یک طرفہ فیصلہ کر کے کورٹ خلا گرانٹ کر دیتی ہے. پھر وہ آپ جو ہے وہ یونین کاؤنسل میں جمع کراتے ہو, اس بندے کو بلاتے ہیں, پھر آپ کا وہ ڈائیورس سرٹیفکیٹ جاری ہو جاتا ہے. اور لیکن اگر آپ ڈائیورس سرٹیفکیٹ سے پہلے اگر آپ وہ جاری نہیں کرواتے ہو, اور خلا ویسے ایک طلاق کنسیڈر کی جاتی ہے, اسلام میں 3 طلاقوں کا ہے نا بیسک, کہ آپ نے 3 طلاقوں کے بعد جو ہے علیحدگی ہو جاتی ہے, پھر اس کے اندر آپ دوبارہ نکاح نہیں کر سکتے ہو. لیکن خلا از کنسیڈرڈ ایز 1 طلاق, تو اس کے بعد آپ رجوع کر سکتے ہو, واپس آپ اکٹھے رہ سکتے ہیں, لیکن ونڈو کھلا ہے. اچھا اچھا, ایک تو یہ ہو گیا خلا عورت کی طرف سے آ سکتی ہے, اور پھر آپ اس کے اندر مجھے یہ بتائیں کہ ایک عورت اگر خلا لیتی ہے کسی مرد سے تو کیا حق مہر بھی وہ طلب کر سکتی ہے, یا کس کو یہ جو بار ہے کس کے اوپر آتا ہے, یا کیا اس کا میکینزم کیا ہے قانون کے اندر؟ صحیح. پہلے تو جو حق مہر ہے نا وہ کنسیڈریشن ہے ایک عورت کے نکاح نامے کے اندر, اس پہ لکھا ہوتا ہے. لیکن اگر نارملی جو لوگ ہوتے ہیں وہ کچھ موقع پہ دے دیتے ہیں معجل, کچھ غیر معجل ہوتی ہے وہ ڈائیورس کے بعد دیتے ہیں. تو لیکن جو غیر معجل والی ہوتی ہے پھر وہ نارملی اس کو ویو آف کرنی پڑتی ہے خلا کے اندر, اگر اس نے کوئی گراؤنڈ نہیں لیا ہوا. اگر if a woman is going like resolution of marriage on the basis of some ground, like for example کہ نان مینٹیننس ہے یا ابیوزو شوہر تھا, اس نے مجبور کر کے اس کو خلا کروا لائک اس کے اوپر بھیجا کہ وہ خلا لے, اور یہ ایویڈنس اگر ہوتا ہے, پورا کیس جب چلتا ہے نا, نارملی جو کیسز ہوتے ہیں خلا کے وہ فوراً ڈکری ہو جاتے ہیں, بیان کر دیتے ہیں کہ رہنا نہیں چاہتے. لیکن اگر کوئی اس پہ گراؤنڈ اٹھا کے پورا شہادتیں کرواتے ہیں, پورا کیس کنٹیسٹ کرتے ہیں نا, تو ایویڈنس میں اگر چیز سامنے آ جائے کہ اس بندے نے اس کو زبردستی اتنا مجبور کر دیا تھا کہ اس کے پاس اور کوئی آپشن ہی نہیں تھی, تو ان جگہوں پہ ہو سکتا ہے کہ اس کو وہ خلا میں ویو آف نہ کرنا پڑے حق مہر, پھر اس کو نہ دینا پڑے. دوسری صورت میں بچہ یا اولاد اس سینیریو کے اندر کیا وہ ماں کے پاس رہ سکتی ہے, یا وہ والد اس کو مطلب اپنے پاس لانے کا حق ہے, یہ کیا ہے اس کا؟ اچھا, یہ بیسکلی کسٹڈی اور گارڈین شپ میٹرز ہیں, یہ بھی فیملی کورٹ دیکھتی ہے. فیملی کورٹ اٹ سیلف از اے گارڈین کورٹ. ایک اگر جب ماں باپ کے اندر ڈسپیوٹ آ جاتا ہے نا, تو وہ پاکستان میں نا بچوں سے پھر ریونج لیا جاتا ہے, جو آپس میں بچوں سے ضد لگا لیتے ہیں. لیکن جو بچے کی کسٹڈی ہے نا, مائنر جو بچہ ہے وہ ماں کے پاس ہی ہوتی ہے. یہ ایک جنرل پرنسپل ہے, آپ بچہ ماں سے نہیں لے سکتے ہو. اگر وہ چھوٹا ہے, دودھ پی رہا ہے, دودھ پی رہی ہے, تب بالکل بھی نہیں لے سکتے. اور اس میں وزیٹیشن بھی آپ کرا سکتے ہیں, once in a month, twice in a month. اس کے بعد جو ہے کہ فیملی کورٹ جو ہے وہ وزیٹیشن کے رائٹس آپ کے بڑھا دیتی ہے, لائک سمر ویکیشنس میں بچے کو یا ویکینڈ پہ بچے کو باپ کے پاس جانے کی پرمیشن بھی مل جاتی ہے, لیکن چھوٹے بچے کو نہیں ملتی ہے, وہ ماں کے پاس ہی رہتا ہے. اور اگر آپ دیکھ, لیکن یہ بھی نا وزیٹیشن از آلسو سبجیکٹ ٹو مینٹیننس. باپ کا فرض ہے کہ بچے جہاں بھی رہیں, ماں کے پاس بھی رہیں, تو باپ نے پیسے بچے کو دینے ہیں, خرچہ باپ. اس کی کفالت مرد کے اوپر ہے. فادر از اے نیچرل گارڈین. وہ چاہے ماں خلا لے کے جا چکی ہے اور اس کی جو کفالت ہے وہ باپ کے ذمہ ہے, یہ اللہ نے, ہاں اللہ نے بھی کہا ہے اور آپ کے اسٹیٹ کے لا نے بھی کہا ہے. جو فادر ہے وہ نیچرل گارڈین ہے, اور اگر باپ ایگزسٹ ہی نہیں کر رہا, ملک میں نہیں آ رہا, بچے سے کوئی رابطہ ہے ہی نہیں نا اس کا, کورٹس میں بھی نہیں آ رہا, تو پھر ماں گارڈین شپ کے لیے اپلائی کر سکتی ہے. آپ کا نارملی یہ میٹر تب ارائز کرتا ہے جب والد نہ ہو, اور فار ایگزامپل کوئی خاتون جا رہی ہے, اس کو پاسپورٹ چاہیے بچے کے لیے نا, تو ہمارا امیگریشن جو ہے پاسپورٹ جو آفس ہے وہ جب تک باپ کے انگوٹھا نہ ہو نا, سائن نہ ہو, بایو میٹرک نہ ہو, وہ جاری ہی نہیں کرتے پاسپورٹ. تب وہاں پہ ماں کو پھر گارڈین شپ کفالت لینی پڑتی ہے, ورنہ باپ کی ہی کفالت ہوتی ہے. جی ناظرین, میرے ساتھ آج کنیز فاطمہ بلوچ ایڈوکیٹ
بہت ہی خوبصورت اس کے ساتھ گفتگو ہوئی، کمپریہنسیو، اور آپ کے علم میں اضافہ کیا، اور آپ کے ساتھ کبھی اس طرح کی صورتحال درپیش آئے تو آپ کون سا راستہ اختیار کر سکتے ہیں. جو چیز یہ تصویر اور یہ ویڈیوز دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے یا پبلک کرتے، اس کا بھی سزا آپ نے آج کے پروگرام میں دیکھا. اگلے کسی ایک خوبصورت مہمان کے ساتھ دوبارہ آپ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک انور حسن چترالی کو اجازت دیجیے. والسلام. پاکستان بائے نوا.